बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं थोड़ी सी अंदरूनी कहानी आपके सामने बयान करूँगा। अडयाला जेल में साइफ़र केस की जो समाअत जारी है, फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है, और उसके बाद फिर जो शाह महमूद कुरैशी का एक मौक़िफ़ है, शाह जी का जो मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने लाना ज़रूरी है। ज़ाहिर है जो उनका भी राइट है, हम उनके जो मुखालफिन हैं उनके बारे में बात करते रहते हैं, लेकिन हमारा ये कतई नुक्ता नज़र नहीं है कि दूसरे जो फ़रीक है उसकी बात को वज़न ना दिया जाए। तो आज उसी पे बात करेंगे, क्योंकि उनके जो अज़ीज़ व अक़ारब, उनके बेटे ज़ैन कुरैशी, उनके भांजे पीर ज़हूर हुसैन कुरैशी, जब भी उनसे मुलाकात करते हैं शाह महमूद कुरैशी से, जो कि वाइस चेयरमैन हैं, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हैं, पाकिस्तान के रहे हैं, तो वो जो गुफ्तगू करते हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल है। वो ये गुफ्तगू करते हैं कि शाह जी का ये मौक़िफ़ है कि जनाब, मैंने तो हमेशा पाकिस्तान की बेहतरी और पाकिस्तान के मफाद का सोचा। मैं वज़ीर ख़ारजा था, इमरान खान के दौर में भी वज़ीर ख़ारजा था और पीपल्स पार्टी के दौर में भी वज़ीर ख़ारजा था। तो मेरे इदारों के साथ, ख़ास तौर पर जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, इसमें कोई शक भी नहीं है। बल्कि इमरान खान जो जैसा बंदा वाइस चेयरमैन बनाने के बावजूद शाह महमूद कुरैशी के ऊपर शक करता था कि ये इस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, और शाह जी जो थे इस बात को वो हंस कर टाल जाते थे, लेकिन उनकी इदारों के साथ कभी लड़ाई नहीं हुई। वो अभी उनको जो दुख हो और जो सताया जा रहा है, जो उनको एक अफसोस है, वो जेल की ज़िंदगी से इतने तंग नहीं हैं जितने वो इस इल्ज़ाम से तंग हैं कि उनके ऊपर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये साइफ़र साजिश केस में उनको कहा गया कि उन्होंने गद्दारी की। तो उन्होंने कहा कि इसमें कोई गद्दारी जो है वो नहीं है, और साइफ़र जैसे आया, जिस तरह के हालात में आया, जो सूरत हाल थी, वो सारी की सारी उन्होंने कहा जी मैंने बतौर वज़ीर ख़ारजा उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान को जो थी वो पेश कर दी। तो उन्होंने कहा कि अब मेरी ज़िंदगी मौत का तो पता नहीं है, तो लेकिन अगर मैं दुनिया से चला गया तो मुझे ये इंतहाई दुख और अफसोस रहेगा कि मुझके ऊपर एक गद्दारी का लेबल लगा, जबकि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो इदारों के साथ बेहतर बना कर रखी, ताल्लुकात को बेहतर रखा, और जो है कभी कोई कोशिश जो है वो नहीं की कि जो है वो इदारों के साथ मेरा किसी किस्म का टकराव हो। तो बाकी उन्होंने कहा जी आदी हो गए हैं अब जेल के, तो जेल की ज़िंदगी जो है वो, अब उन्होंने कहा कि इतनी परेशानी उनको इस वजह से नहीं है, हालांकि उनको सहूलतें हासिल नहीं है, वो पढ़े लिखे हैं, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, उनका बी क्लास उनका हक़ बनता है, तो बड़ी मुश्किल से उनको चारपाई उन्होंने कहा कि दी गई है। और फिर जो जब ये साइफ़र साजिश केस की समाअत होती है तो एक पिंजरा नुमा एक कमरा सा बना दिया जाता है, जाली लगी हुई है, तो वो उसमें उनको खड़ा किया जाता है। कल भी जब ये समाअत हुई तो बकौल उनके वकला के जो है कि इमरान खान को भी और शाह महमूद कुरैशी को भी जाली के पीछे एक जो छोटा सा कमरा था वहाँ पे उनको खड़ा किया गया, और ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। उनके वकला का ये भी मौक़िफ़ है कि जब उनको वहाँ पे खड़ा किया गया तो उनको कुर्सियाँ तक जो है वो नहीं दी गई, तो वो खड़े ही रहे, तो 2 घंटे की समाअत के दौरान वो खड़े रहे। इस मौके पर इमरान खान ने ये दावा किया कि उनके बेटे कासिम और सलमान उनसे मिलने के लिए आए थे, लेकिन उनकी उनसे मुलाकात नहीं कराई गई। लेकिन जब उनके वकला ने और जजेस ने और दूसरे लोगों ने उनको बताया कि ये बात गलत है, वो नहीं आए उनसे मुलाकात के लिए, तो पाकिस्तान में वो नहीं, अगर वो आते तो उनसे उनकी मुलाकात करवा दी जाती। लेकिन इमरान खान का दावा था कि उनके बेटे यहाँ पर आए और उनसे मुलाकात नहीं करवाई गई। फिर उन्होंने कहा कि उनकी हर हफ्ते जो है उनके बेटों से बात फ़ोन पे कराई जाए, पिटीशन भी दायर कर दी गई है इस हवाले से, तो ये चीज़ें भी जो है वो चल गई हैं। तो बड़ी जो शाह महमूद कुरैशी थे इस दौरान समाअत के दौरान भी वो मुसलसल बोलते रहे, कुछ लुकमे भी देते रहे, और जज जो है वो बार बार जो है वो उनको रोकते भी रहे, क्योंकि वो इमरान खान को लुकमे दे रहे थे। तो फिर शाह जी ने यही कहा कि जज साहब, अगर आपको हमारा बोलना इतना ही बुरा लगता है तो फिर आप ऐसा करें कि यहाँ पर जो है वो दीवार बना दें, इस जो जाली तो आपने लगा दी है। तो मैं उसमें बात कर रहा था कि उन्होंने कहा कि ये जो
دیوار ہے، دیوار کے پیچھے وہ کھڑے تھے، جالی لگی ہوئی تھی، پنجرہ نما ایک کیبن تھا، تو اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ جو سلوک رکھا جا رہا ہے وہ رکھا جائے، کوئی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں یہ۔ 2 گھنٹے انہوں نے وہاں پہ گزارے، اور ان 2 گھنٹوں کے دوران انہوں نے یہ شکوہ کیا کہ ان کو کرسی تک نہیں دی گئی۔ یہ بھی ایک طرح کا ان کا جو تھا ایک موقف تھا جو کہ انہوں نے اختیار کیا۔ دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا کہ ان کا یہ رائٹ ہے، ان کا یہ حق ہے، اور وہ اس حق کو وہ استعمال کریں کہ ان کا ایک موقف جو ہے وہ سامنے ہے۔ ان کے وکلاء نے بھی کہا، اور پھر علیمہ خانم جب باہر نکلی ہیں تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، انہوں نے ایک بیان بھی دیا، وہ بیان پھر عمران خان کے ایک ٹویٹ کی صورت میں سامنے بھی آیا، جس میں انہوں نے لندن پلان اور لندن ایگریمنٹ کی بات کی۔ حالانکہ وہ تو سب کو پتہ ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ کیسے واپس آئے، اور انہوں نے عدالتوں کا سامنا کیا، مقدمات جو ہیں وہ سارے کے سارے وہ فیس کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے تنقید کی۔ بہرحال علیمہ خانم نے کہا کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، اور پاکستان کی کوئی عدالت ایسی نہیں ہے جو کہ ہمیں ریلیف جو ہے وہ دے سکے، ہمیں انصاف دے سکے، لیکن ہم عمران خان کی بہنیں ہیں اور عمران خان کے ہم ساتھ ہیں، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس کے لیے ہم آواز بلند کرتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے، ان کا یہ رائٹ ہے، وہ یہ بات کر سکتے ہیں، اور یہ رائٹ اس وجہ سے بھی انہوں نے کہا کہ اس وقت ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ ہم انصاف کے لیے کہاں اور جائیں، تو اس وجہ سے وہ ہمیں امکان ہی نہیں ہے کہ وہ جیل سے باہر نکلیں گے، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جیل میں رکھنے کا ایک لمبا جو ہے وہ پلان کیا گیا ہے، اس کا وہ ذکر کر رہے ہیں۔ یہ تو عدالتوں کے اوپر ہے، ہم اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جو حفیظ اللہ نیازی ہیں ان کا ہمارے خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ کہتے رہے۔ حالانکہ جو حفیظ اللہ نیازی کا بیٹا ہے حسان نیازی، وہ جو تھانہ 9 مئی میں براہ راست ملوث ہے، جس نے کور کمانڈر لاہور کی وردی کی بے حرمتی کی تھی، توہین کی تھی، اور وہ اداروں کے پاس ہے، کیس اس کے اوپر چل رہا ہے، وہ کون ہے؟ وہ اس کا بیٹا ہے، تو اس سے آپ لا تعلقی اختیار نہیں کر سکتے، وہ ایک حقیقت ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کے پاس بھی گئے، آپ پیپلز پارٹی کے پاس بھی جا رہے ہیں، مولانا کے پاس آپ گئے اور ان سے کہا کہ ہماری مدد کریں۔ صدر عارف علوی کے ذریعے معافیاں کئی مرتبہ مانگی گئی، آخری کوشش بھی ناکام ہوئی معافی دلوانے کی صدر عارف علوی کی، خاندان کی عورتوں کو استعمال کیا گیا، وہ کوشش بھی ناکام ہوئی۔ تو یہ باتیں جو ہے نا وہ بڑی آسان طریقے سے کہہ دینا وہ اور بات ہوتی ہے، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ شاہ جی جو ہیں وہ اپنے آپ کی ایک بے گناہی کا ثبوت پیش کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی گئی ہے، میں غدار نہیں ہوں، میں نے بغاوت نہیں کی، اور میں اگر اس دنیا سے چلا جاتا ہوں میرا، تو پھر انہوں نے کہا کہ پھر کیا میرا ایک رہ جائے گا، بھرم رہ جائے گا کہ میرے اوپر یہ الزام تھا کہ میں نے اپنے وطن سے غداری کی۔ حالانکہ ان کی یہ بات ٹھیک ہے، وہ یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ جناب میں اداروں کے ساتھ تھا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا، اور ان کے اوپر تو الزام بھی آتے رہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، کبھی انہوں نے اداروں کے خلاف بات نہیں کی، یہ بات بھی درست ہے۔ لیکن ظاہر ہے ابھی وہ سائفر والے کیس میں ان کے اوپر فرد جرم عائد ہو چکی ہے، ایک آئینی اور قانونی نظام ہے، عدالتی نظام ہے، اس کا سامنا وہ کر رہے ہیں، اور ان کے اوپر وہ جو ان کا ایک کردار تھا اس کے حوالے سے جو اعظم خان ہیں وہ ایک وعدہ ماہ گواہ بن کر بیان دے چکے ہیں کہ سائفر کے معاملے پہ شاہ محمود قریشی بھی جو ہیں وہ ہیں ذمہ دار ہیں۔ تو یہ باتیں تو ہو رہی ہیں، تو ان باتوں کو جھٹلانا یا ان کی نفی کرنا، یہ تو اب اس چیزوں سے نکلنا جو ہے وہ تو اب عدالتی ایک فیصلہ جب آئے گا تو اس کے بعد یہ چیزیں جو ہے وہ ممکن ہو سکیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔